अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन सिद्दीकी। रंगेलो चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूं और सलाम अर्ज़ करता हूं। नाज़रीन, इस वक्त प्रोग्राम दीन व दुनिया लेकर आपकी खिदमत में फिर मैं हाजिर हुआ हूं और उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, जहां रहें खुश रहें। आज का हमारा प्रोग्राम शब बारात की अहमियत और फजीलत के हवाले से है और मुफ्ती मोहम्मद शेर सरवरी कादरी साहब हमारे मेहमान इस प्रोग्राम की जान हमारे साथ मौजूद हैं। हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे शब बारात की अहमियत और फजीलत के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से मुफ्ती साहब? अल्लाह का बड़ा कर। मुफ्ती साहब, शब बारात की आमद है, कुछ इस हवाले से बयान फरमा दीजिए हमारे नाजरीन के लिए कि शब बारात की अहमियत और फजीलत क्या है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। ज़ैन भाई बहुत ही प्यारे मौजू का इंतखाब फरमाया है, शब बारात की अहमियत और फजीलत, और सवाल भी बड़ा प्यारा है। शब बारात को सबसे पहली बात यह कि शब बारात कहते क्यों हैं। बारात का मतलब है आज़ादी, निजात। शब बारात यानी आज़ादी वाली रात, निजात वाली रात। किस शय से आज़ादी? शब बारात का मतलब है कि इस रात में अल्लाह पाक बंदों को आज़ादी अता फ़रमाता है। किस शय से आज़ादी अता फ़रमाता है कि हदीस पाक में आता है कि इस रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों को कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बराबर नहीं, बल्कि बकरियों के बालों के बराबर जहन्नम से आज़ादी अता फ़रमाता है। इसलिए इसको शब बारात कहते हैं कि इस रात में अल्लाह की इबादत करने वाले जहन्नम से आज़ादी हासिल कर लेते हैं। यानी इसको शब बारात कहने की वजह यही है कि इस रात में अल्लाह पाक अपने बंदों को जहन्नम से आज़ादी अता फ़रमाता है। और कसरत के साथ रिवायात वारिद हुई हैं इस हवाले से। और जनाब हज़रत काब रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत यहाँ तक है। वो तो यहाँ तो कबीला बनु कल्ब की बकरियों का जिक्र आया कि बकरियों वाला कबीला था, बकरियाँ पालने में बड़ा मशहूर था, बेहिसाब बकरियाँ थी, लाखों बकरियाँ थी, तो उनके साथ तशबीह दी गई। लेकिन हज़रत काब ने तो इंतहा कर दी। हदीस पाक वो बयान करते हैं कि जो शब बारात है वो इतनी अहम रात है कि इस रात में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान के सितारों के बराबर, पहाड़ के वज़नों के बराबर, दरख्तों के पत्तों के बराबर, रेत के ज़र्रों के बराबर और दिन रात की गिनती के बराबर अपने बंदों को जहन्नम से आज़ादी अता फ़रमा देता। और हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस पाक रिवायत फरमाते हैं, और बहुत ही प्यारी रिवायत जामे तिरमिज़ी की, कि नबी पाक साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि लोगों, जब शबान की 15वीं रात जब शबान की 15वीं शब आए तो तुम लोग रात में खूब अल्लाह की इबादत किया करो, दिन में रोज़ा रखा करो। क्यों? क्योंकि ये इतनी अज़मत वाली रात है कि ग़रूब आफ्ताब के साथ ही अल्लाह पाक आसमान दुनिया पर जलवा फरमा होता है। ये खसूसियत है इस रात की। वैसे तो हर रात के आखिरी पहर में अल्लाह पाक जलवा फरमा होता है आसमान दुनिया पर, और उसकी रहमत और करम नवाजी आवाज़ें देती है, कोई मांगने वाला है, कोई मांगने वाला, लेकिन उसका टाइम थोड़ा होता है। लेकिन शब बारात की अहमियत ये है कि पूरी रात अल्लाह की मग़फ़िरत का दरवाज़ा खुला रहता है, खसूसी दरवाज़ा खुला रहता है। अल्लाह पाक आसमान दुनिया पर जलवा फरमा होता है और ख़ुद फरमाता है, अता करने वाला फरमाता है कि है कोई आज की रात बख्शिश मांगने वाला ताकि मैं उसकी मग़फ़िरत फरमा दूँ, है कोई मुझसे रिज़्क़ मांगने वाला मैं उसे रोज़ी अता करूँ, है कोई मुसीबत का मारा ताकि मैं उसे मुसीबत से निजात दे दूँ, है कोई ऐसा हत्ता कि फ़जर तलू हो जाती है। यानी पूरी रात अल्लाह की करम नवाजी, अल्लाह की रहमत हमें आवाज़ें देती रहती है। इससे बड़ी अज़मत वाली रात क्या हो सकती है। ये तो बहुत ही अज़मत वाली रात है। और इस रात के हवाले से इस अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से भी करें कि इस रात में पूरे साल का बजट तैयार कर दिया जाता है। अगले साल में जो कुछ होना होता है इसी रात लिख दिया जाता है। यानी तकदीर के साथ मंसूब है ये रात। मौत हयात का फ़ैसला इसी रात में कर लिया जाता है। कौन मरने वाला है, कौन पैदा होने वाला है, सब लिख दिया जाता है। खुशी का फ़ैसला, गमी का फ़ैसला, मुसीबत का फ़ैसला इसी रात में कर दिया जाता है। तो अब आप अंदाज़ा करें कि बंदों के नाम अमाल पेश होते हैं और अल्लाह पाक फ़ैसला फरमाता है अगले साल। तो ये कितनी अहमियत वाली रात है। और हदीस पाक में आता है कि लोगों के कफ़न, हम अपने हाल पे गौर करें कि हम लोग क्या करते हैं इस रात में। लोगों के कफ़न धुल के बाज़ार में आ चुके होते हैं, लेकिन लोग मेला देख रहे होते हैं, लोग खुशियों में मस्त होते हैं, हालांकि कफ़न बाज़ार में उनका आ चुका होता है। कब्रें खोदी जा चुकी होती हैं और दफन होने वाला बाज़ारों में मस्त हो रहा होता है, वो खुशियाँ मना रहा होता है, हालांकि इस रात में उसकी कब्र का फ़ैसला कर दिया जाता है। और मेरा ईमान कहता है कि इतनी अज़मत वाली रात है, इस रात अल्लाह से बंदा जो भी खैर तलब करेगा
دنیا اور آخرت کی جو بھی خیر طلب کرے گا اللہ پاک اس کے دامن کو مالا مال فرما دے گا۔ اللہ پاک ہمیں کثرت کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مفتی صاحب میرا اگلا سوال یہ ہے کہ یہ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ مغفرت کی رات ہے، یہ جو مغفرت مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو مغفرت عطا فرماتے ہیں، لیکن وہ ایک شخص ایسا بھی ہے جس کو اس رات میں جو ہے مغفرت نہیں ملتی، بتا دیجئے ہمارے ناظرین کو ایسا شخص کون ہے؟ بڑی عظمت والی رات ہے زین بھائی، اس میں جس طرح میں نے چند روایات پہلے بھی عرض کی ہیں، لیکن ایک اور بھی ہے کہ اس رات اللہ پاک 300 دروازے اپنی رحمت کے خصوصی دروازے کھول دیتا ہے، کرم ہی کرم ہے، بے حساب لوگوں کی بخشش فرماتا ہے۔ لیکن واقعی آپ نے فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں اور اتنے بدبخت ہیں، اتنے بد نصیب ہیں کہ اتنی عظمت والی رات میں بھی وہ اللہ کی رحمت سے محروم کر دیے جاتے ہیں، اللہ کی مغفرت سے محروم رہتے ہیں۔ اس سے بڑے بد نصیب کون ہے؟ ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کون شخص ہے، کافر مشرک کے حوالے سے آیا کہ کافر مشرک کی مغفرت نہیں ہوتی اس رات، نجومی کی مغفرت نہیں ہوتی، جادوگر کی مغفرت نہیں ہوتی، کاہن کو اپنے حال پہ چھوڑ دیا جاتا ہے، ماں باپ کے نافرمان کی مغفرت نہیں ہوتی، عادی شرابی کی مغفرت نہیں ہوتی، اسی طرح سے قطع تعلقی کرنے والا، رشتہ داروں سے تعلق توڑنے والا اپنے حال پہ چھوڑ دیا جاتا ہے، تکبر کرنے والا اپنے حال پہ چھوڑ دیا جاتا ہے، اپنی شلوار کو، اپنے تہبند کو ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا تکبر کی نیت سے اس رات اپنے حال پہ چھوڑ دیا جاتا ہے، زانی کو اپنے حال پہ چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو یہ وہ بدبخت لوگ ہیں کہ اگر توبہ نہیں کریں گے تو اس رات بھی محروم رہیں گے۔ تو مجھے آپ ایک بات یہ بتا دیں زین بھائی کہ اگر کوئی شخص اس رات بھی محروم ہو گیا، اللہ کی رحمت سے اس رات بھی محروم ہو گیا، تو مجھے بتائیں وہ کب سیراب ہوگا اللہ کی رحمت سے؟ تو میرے نزدیک اس سے بڑا بدبخت آدمی کوئی نہیں ہے جو آج کی اس رات میں بھی اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائے۔ اللہ پاک توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ مفتی صاحب میرا اگلا سوال ہے اسی شب برات کے حوالے سے، ہم ہر سال یہ دیکھتے ہیں کہ پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں، ہلڑ بازی ہوتی ہے اور ایک عجیب و غریب سا سما ہوتا ہے، راتوں کی نیندیں حرام کر دی جاتی ہیں، پٹاخے خاص طور پہ بچے انوالو ہوتے ہیں اس میں، تو یہ کیا اس کا کوئی شب برات سے کوئی نسبت ہے؟ کچھ ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرما دیں۔ زین بھائی اصل میں بات یہ ہے، ہمارے معاشرے کا ایک المیہ یہ بھی ہے کہ دور جاہلیت کی کچھ باتیں آج تک ہمارے اندر موجود ہیں، بہت سارے رسوم و رواج ہمارے اندر موجود ہیں، کفار و مشرکین کی بہت ساری رسمیں آج تک ہمارے اندر موجود ہیں۔ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، اللہ رسول پر یوم آخر ایمان رکھتے ہیں، لیکن یہ جتنی بھی غلیظ چیزیں ہیں یہ آج تک ہم اپنے ساتھ جوڑ کے رکھتے ہیں، انہیں دور کرنا ہوگا۔ شب برات کے حوالے سے آپ نے فرمایا کہ ان ہلڑ بازیوں کا، پٹاخوں کا کیا تعلق ہے؟ شب برات تو ہے اللہ کو راضی کرنے والی رات، عبادت کی رات ہے، اللہ سے بخشش مانگنے کی رات ہے، تو اس رات میں یہ ہلڑ بازی کا، پٹاخے کا تعلق اس سے کیا ہو سکتا ہے؟ یہ تو دور جاہلیت کی ایک رسم ہے، بدبختی ہے کہ ہمارے یہاں عام کر دی گئی، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ گناہ ہے، یہ حرام کام ہے، یہ پٹاخے چھوڑنا، آتش بازی، ہلڑ بازی یہ سب ناجائز ہے، یہ غیر مذہبوں کی رسمیں ہیں اور اسے توبہ کرنی ہوگی، کیونکہ المرء مع من احب حدیث پاک میں ہے کہ جو جس کا طریقہ اپنائے گا دنیا میں وہ آخرت میں پھر اسی کے ساتھ ہوگا۔ توبہ کرنا ہوگا۔ یہ رات تو اللہ نے مغفرت کے لیے عطا کی تھی، یہ رات اس لیے آئی کہ ہم رحمان کو راضی کریں، لیکن بدبختی یہ ہے کہ ہم شیطان کو راضی کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ پٹاخے وٹاخے یہ سب گناہ ہے، اور جو والدین اپنے بچوں کو اس حوالے سے پیسہ دیتے ہیں وہ بھی گناہ گار ہیں، اور جو لوگ اس میں ان کی پشت پناہی کرتے ہیں اور مقابلے کرواتے ہیں وہ سب برابر کے حصے دار ہیں، کیونکہ جس طرح سے نیک کام میں تعاون بھی نیکی ہوا کرتا ہے، اس طرح برے کام میں تعاون بھی برائی ہوا کرتا ہے، تو انہیں اللہ سے توبہ کرنی چاہیے۔ یہ رات پٹاخے چھوڑنے کی نہیں، یہ رات آنسو گرانے کی اللہ کی بارگاہ میں۔ آنسو گرانے کی ہے۔ ناظرین آپ نے گفتگو سنی مفتی صاحب کی، بڑی خیر حاصل گفتگو کی اور بتایا کہ اس دین اسلام سے ان پٹاخوں کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو مغفرت کی رات ہے، ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنی ہے اور اللہ سے مغفرت طلب کرنی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان زین صدیقی کو اور مفتی محمد شیخ سروری قادری صاحب کو اجازت دیجیے۔ نیکسٹ پروگرام تک چلتے چلتے آپ سے درخواست کروں گا کہ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے فوری طور پر سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری تازہ ترین ویڈیوز ملتی رہیں، اور ساتھ ہی کمنٹس باکس میں کمنٹس لکھنا نہ بھولیے، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ اگر آپ کو کوئی سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے اور آپ کرنا چاہتے ہیں مفتی صاحب سے تو کمنٹس باکس میں آپ اپنا سوال بھی بھیج سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔